इतनी टचिंग ये मूवी है और ये जो खास तौर पे सीन्स है ईमान के भागने वाली, अमेजिंग। अच्छा, अब टीवी में काम करना और फिर फिल्म का एक एक्सपीरियंस कि जब आपको पता है कि लोग पैसे देके 2.5 घंटे बैठे होंगे एंड दे विल नॉट टेक नॉनसेंस और फौरन आपको रिस्पॉन्स देंगे कि जी अच्छा लगा है नहीं, फिर ऐसे प्रोजेक्ट में बड़ा डर तो लगता है ना, फिल्म करने जा रही हूँ, यू कॉन्शियस एट एनी स्टेज और फिर नसीरुद्दीन शाह के साथ परफॉर्म करना। फिर एक बात बताऊँ, हाँ कि ना अभी जब हम क्लिप्स देख रहे थे ना, तो जब भी मैं क्लिप्स देखती हूँ ना अभी तक, तो ना आई गेट बटरफ्लाइज इन माई स्टमक। इट्स जस्ट यू नो, इट्स जस्ट थोड़ी मेरे भी होते हैं। मैं जब भी म्यूजिक सुनती हूँ ना वैसे भी लगा के अल्लाह अल्लाह। ओए, मैंने एक बात बतानी है। हाँ। एक हमारे सिंगर है, पिछले दिनों आए हुए थे, फेवरेट फिल्म्स के एक प्रोग्राम है जिसके अंदर आप फेवरेट फिल्म की बात करते हैं, उन्होंने खुदा की देखा था। लेकिन जब आप कह रहे हैं कि फेवरेट फिल्म है तो उसके ऊपर फिर आप गलत बातें ना करें। उनसे कहा कि म्यूजिक कैसा लगा, म्यूजिक, क्योंकि वो कौन थे बता दो यार, कोई ऐसी बात नहीं। कौन? नहीं रहने दो, मैंने कोई लड़ाइयाँ नहीं सिर्फ पता मुझे थोड़ा ना बुरा लगा। ओपिनियन बड़ी इमोशनल हूँ अपनी फिल्म के अच्छा, बाद। क्या बोला उन्होंने? तो उनसे कहा कि म्यूजिक कैसा लगा। हाँ, शोएब मंसूर जिस लेवल के हैं उस लिहाज से म्यूजिक वाज एवरेज। अगर ये एवरेज है तो फिर अबव एवरेज क्या है? एक केड़ा सी, मुझे तो ये बताओ। बड़ा मुझे गुस्सा आया। हिंट दे दो, नाम कैसे शुरू होता है? ABC एस। मैं उनसे लड़ाई नहीं करना चाहती हूँ। शहजाद रॉय? आई लव शहजाद रॉय तो नहीं कह सकते। नहीं शहजाद। कौन? तो सिंगर थे, म्यूजिशियन थे? सिंगर भी म्यूजिशियन भी। आप बताएं कि वो ऐसे कौन से साहब थे जिनका नाम एस से शुरू होता है, म्यूजिशियन भी है, सिंगर ने, और उन्होंने ये बात की? मेरे भी समझ में आ रहा है, SMS करके जल्दी बताएं। अच्छा, बट हाउ इज एक्सपीरियंस नसीरुद्दीन शाह के साथ काम करना? पहला सीन उनके साथ था आपका? नहीं, आखिरी सीन उनके साथ। आखिरी सीन चाहता तो पक्का तकी होगी। भाई देखो, पहले तो मुझे बताया नहीं कि नसीरुद्दीन शाह है फिल्म में, ठीक है? उसके बाद हर चीज में सरप्राइज एंड पे जाके पता चल रहा है कि मतलब कि 2 दिन बाद शूटिंग है। पहला सीन उनका वो शूट हुआ था, ठीक है? शुरू उनसे हुई थी फिल्म, पहला सीन उनके साथ शूट हुआ जो कोर्ट में था। तो जी पता चला, मैंने कहा है आपको पता ही नहीं, हम सच बिग फैन और ये और वो है जी, वो हो गया। उसके बाद मिडिल ऑफ द शूटिंग कहते हैं बाय द वे आपका एक अकेले का सीन भी है नसीरुद्दीन शाह के साथ। मैंने कहा क्या बात है इस बात का, दिस इज अनफेयर। ही क्या बात हो गई कि मतलब कि आप राइट इन द मिडल, अब मैं छोड़ के भी नहीं जा सकती, भाग भी नहीं सकती। मैं तो डर गई ना, क्या मतलब कि देखो पहली फिल्म एक तो ठीक है, पहली फिल्म में कोई भी परफेक्ट, कोई भी अच्छा नहीं होता, परफेक्ट तो कभी कोई होता ही नहीं एक्टर, बट यू कांट बी गुड इन द फर्स्ट फिल्म बिकॉज यू डोंट नो द डोंट्स, कि क्या नहीं करना चाहिए बड़ी स्क्रीन पे। विद द पैसेज ऑफ टाइम हर कोई बड़े से बड़ा एक्टर भी जो आज तक है, उनकी पहली फिल्म देखेंगे तो आपको बहुत सारी खराबियां नजर आएंगी। तो एक तो पहली फिल्म, और फिर है अकेले नसीरुद्दीन शाह के साथ, कैसे करूंगी मैं? मतलब कि ऊपर से ये भी सारा प्रेशर था, एक तो आबिद अली की बेटी होने का कॉन्स्टेंट प्रेशर, उसके ऊपर पहली फिल्म, उसके ऊपर मॉडल्स को एक्टिंग नहीं आती का प्रेशर, कि जरा सी भी गलती होगी ना, देखा कहा था ना मॉडल्स को एक्टिंग नहीं आती, we immediately jump onto that, whereas you know we've got to understand, वैसे भी आपकी एक्ट्रेसेस कितनी अच्छी एक्ट्रेसेस हैं, quite honestly, I mean I don't mean to be offensive, but ठीक है ना, कुछ बहुत अच्छी हैं, लेकिन बहुत सारी एक्ट्रेसेस हैं जो सिर्फ एक्टिंग करती हैं और उनकी इतनी अच्छी एक्टिंग नहीं है। सही बात। कुछ मॉडल्स हैं जिनकी बहुत अच्छी एक्टिंग है। प्रेशर के साथ SMS ने कहा नहीं, किसी ने कहा वो शराज उपल थे। बस ठीक है, आगे बात करनी है, ठीक है? भाई हर एक का ओपिनियन होता है, हर एक आजाद मुल्क है, हाँ उनका पॉइंट ऑफ व्यू। लेकिन कौन सी फिल्म का फिर म्यूजिक अच्छा था भाई, प्लीज मुझे बता दो, कहाँ है वो अच्छा म्यूजिक, मुझे सुना दो। वो उनका मतलब होगा हसीना 0 मीटर, या हसीना CNG, गुलाबो, मेरे दिल से रोज ऑन किस किस का नाम आपको बताऊं मैं? हाँ जी, कौन है? पोतरा शाहिदा, वो भी थी, अभी 2 तरह शाहिदा भी आ रही। अच्छा, मतलब पोता जो था शाही, अच्छा वो गुजर था उसका बेटा, इसका कुछ फिल्म थी। सॉरी, कॉलर कौन है? उस्मा फ्रॉम शाहजहां, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग नादिया एंड गुड मॉर्निंग ईमान, कैसे हो आप? गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम।
ٹھیک ٹھاک. آپ لوگ, میں عظما بات کر رہی ہوں شارجہ سے, اور نادیا یو کین بلیو ہاؤ لانگ آئی ہیو بین ٹرائنگ ٹو کال یور پروگرام. I'm so happy. چلو شکر کال مل گئی. جی کیا سوال کروں گی؟ ایمان, آئی ایم ویری بگ فین آف یورس, اور آپ کے جو ہے بہت اچھی لگتی ہے مجھے. آپ بتائیں کہ آپ کے فیوچر پروجیکٹس کے بارے میں کچھ بتائیں, اور اپنی جو ہے کچھ فیملی کے بارے میں بتائیں. تھینک یو عظما. اچھا ایمان, فلم کی بات ہو رہی تھی اینڈ یو سینگ کہ آپ بڑی مطلب سینسٹیو ہو فلم کے بارے میں, کوئی نیگیٹو بولتا ہے تو. اچھا, آپ کے اپنے کولیگس وغیرہ کا کیا ریئیکشن تھا؟ ماڈل فرٹرنیٹی سب آپ کے کولیگس, ان کا کیا تھا؟ وہ دے سپورٹیو یا کوئی جیلسی یا کیا تھا؟ نہیں, جیلسی جو بھی اگر ہو بھی نا تو میرے تک پہنچتی نہیں. ایک تو یہ بات ہے کہ میں نے فیشن چھوڑ دیا ہے ابھی تھوڑی دیر کے لیے, کافی کچھ پچھلے 6 مہینے سے میں نے بریک لے لی ہوئی ہے فیشن سے. سو ایک تو مجھے میری ملاقات نہیں ہوتی, اتنی انٹریکشن نہیں ہوتی, اور میرے جہاں تک مجھے نظر آتا ہے کوئی جیلسی نظر آتی نہیں ہے. I mean, I'm friendly with Vinny and you know everybody. Okay, I'm friendly with all of them. buddies نہیں ہے زیادہ کوئی کسی کے ساتھ. Buddies میں اتنی دیکھو ریئلسٹک انسان کو ہونا چاہیے. اتنی میں ڈس الوژن نہیں ہوں کہ بیسٹ فرینڈز بنا لوں, کیونکہ وہ ہو نہیں, بہت مشکل ہے. صحیح. ریئلسٹک بات کرنی چاہیے اور ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز رکھنی چاہیے. تو I'm friendly with everyone, but not best friends with anyone. ویسے لائف میں بیسٹ فرینڈس ہے, ہاں ہے نا, فرینڈس جو کہ شوبز میں نہیں ہے. کچھ شوبز میں نہیں ہے, کچھ ہے. کچھ ہے. اچھا, لیکن ویسے پھر آپ کو نہیں پتا ہوگا, لیکن پچھلے دنوں ایک شو پہ آگ پہ ایک شو چلا آمنا کا, اس میں آپ کے کچھ کلیگس تھے اور وہ فلم کو ڈسکس کر رہے تھے, کوئی بات ہو رہی تھی. تو ذرا اگر آپ نے بھی نہیں دیکھا تو یہ ذرا اس میں کچھ ان کے کامنٹس اور کچھ اوپینین تھے, وہ دیکھتے ہیں کہ ونی اور ZQ اور آمنا اس فلم کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. مجھے تم یہ بتا کہ وہ اسٹک ان این ایلیویٹر, who would you like to be stuck with? Clive Owen. All right. If you had اور شعیب منصور, میں صرف یہ ان سے کہوں کہ اچھا اب ایلیویٹر بند ہی ہے, تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ماشاءاللہ ایمان بہت خوبصورت لگے, لیکن ہم سب بھی ہیں, تو پلیز آپ ہم سب کے ساتھ فلمز کریں اور ہمیں بھی موقع ملے. بہت اچھی فلم, اور ہمیں بھی موقع ملنا چاہیے کہنے کا. ڈیڈی, یہ میں نے نہیں کہا, یہ میں نے کہا نہیں. she acted I very still well. haven't seen the film. یہ ڈیڈی کی کیا کہانی ہے؟ پتہ نہیں ان کو نہیں اچھا لگا ہوگا وہ. No, it became a joke because I don't know, Deepak Purvani I think started it, and I don't know, maybe you know because they heard it, you know, with the accent, so they were basically saying talking about the accent. So you know, حالانکہ وہ ایکسنٹ بڑا جسٹیفائڈ ہے, بیکاز UK میں ایسے ہی اسٹائل سے, بلکہ میرے اپنے بھائی کے بچے وہ ڈیڈی کہتے ہیں, وہ تیرے ڈیڈی کی سمجھ نہیں آتی, لیکن یہ کہ نیما عجیب سا ان کا ایکسنٹ ہے, اے کو بہت پرومیننٹ کر کے بولنا. بٹ آئی پرسنلی تھاٹ کہ آپ کا جو ایکسنٹ اور جو باڈی لینگویج تھی ان دا مووی واز پرفیکٹ, ویری گڈ. اور میں ایک بات بتاتی ہوں, میرے لیے بہت مشکل ہوا بیکاز میں نے کانشیس ایفرٹ ہمیشہ کی ہے. بیکاز آئی آفٹن ہیئر کہ جب آپ کراچی جاتے تو لگتا ہے آپ امریکہ میں آ گئے. Hello, Karachi. I'm in Karachi. So you know this. I always didn't like it. I never liked it. So I always made a conscious effort کہ میں کوئی accent نہ ہو میرا, کیونکہ وہ بڑا wannabe لگتا ہے انسان کہ مطلب کہ بلا وجہ میں یار ساری زندگی پاکستان رہا, accent کہاں سے آ گیا. So for a person like me, it was difficult to put on an accent. کہ وہ آپ بیسکلی you're undoing what you've been doing all your life. تو آپ کو مجھے پورا وہ ایکسنٹ بنانا پڑا, اور میں نے کسی حد تک بنایا. مجھے شعیب صاحب نے کہا نہیں اس سے اور زیادہ چاہیے, اس سے اور زیادہ چاہیے. سو میرے لیے بہت مشکل تھا وہ. ایک تو دیکھو جو بھی ہے, ہم کچھ بھی کہیں, یہ ایک فورن لینگویج ہے ہمارے لیے. ہماری اپنی زبان تو اردو ہے نا, اب ہم اس کو اکنالج نہیں کرنا چاہتے, وہ اور بات ہے. ہم سب مجھے اردو صحیح طرح نہیں آتی, سوری. مجھے تو بڑی پنجابی میں بولنی آتی ہے. بلال ہاں ویسے یہ ہے کہ جب تو تھوڑے پنجابی میں بات کرتے ہیں, بلال کہہ رہے ہیں کہ جی آئی ایم سیئنگ دا موسٹ بیوٹیفل پرسن آن ارتھ. ایمان کی بات ہو رہی ہے, بڑے کمپلیمنٹس آ رہے ہیں ایمان کو. اب ایمان شو کے بعد ان کو بٹھا کے میں نے سارے SMS پڑھانے ہیں, تو لکھتے رہیے SMS, اور بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور تھوڑی پرسنل باتیں ایمان سے 1 to 1 کی. واچنگ. گڈ مارننگ, جی مزے سے.